तबसरा नहीं, बिला तबसरा ही ये बात है। इसी किताब के सफा नंबर 11 दूसरे हिस्से के ऊपर लिखा कि तू अपने वक़्त का सिद्दीक़ अकबर है। हजरत पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की तारीफ करते हुए क्या लिख रहे हैं? तू अपने वक़्त का सिद्दीक़ अकबर, गनियों हैदर आदिल है या गौस। गनी मैंने उस्माने गनी, हैदर मैंने पीर अब्दुल कादिर जिलानी, आदिल मैंने उमर फारूक। कहा कि गनियों हैदर आदिल है या गौस। आगे कहा, अखीर कर दिए, कहते हैं वली क्या, वली क्या, मुरसल आए खुद हुजूर आए, वो तेरी वाज की महफिल है या गौस। कहते हैं पीर साहब गौसे आजम अब्दुल कादिर जिलानी साहब, आपके तो क्या कहने, आपकी जब मजलिस होती है ना, जब आप तकरीर करते हैं, वाज शरीफ फरमाते हैं, उस मजलिस के अंदर नबी मुरसल भी आते हैं, हत्ता के रसूलुल्लाह भी आते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, ये गुस्ताखी की इंतहाए है। इस किताब के अंदर गुस्ताखी की ऐसी इंतहा की, मैं कहता हूं वो हाथ टूट जाने चाहिए थे, उनके ऊपर अल्लाह का अजाब आना चाहिए था। अगर दुनिया में नहीं आया तो शायद आखिरत में आए, जिन्होंने नबी के बारे में ऐसे कलिमात कहे। कहते हैं कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दरूद, कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दरूद। किल्लत कहते हैं कम को, कसरत कहते हैं ज्यादा को। कहते हैं कम के बाद ज्यादा, पहले थोड़ा दरूद होता था अब ज्यादा हो गया। कसरत के बाद किल्लत पे अक्सर दरूद, इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। अस्तगफिरुल्लाह, कहो अस्तगफिरुल्लाह। समझ नहीं आई शायद आपको। कहते हैं इज्जत बाद जिल्लत, ऐ नबी जो आपको जिल्लत के बाद इज्जत मिली है ना, उस पे सलाम। अस्तगफिरुल्लाह। और अहले हदीस का अकीदा सुनो, अहले हदीस क्या कहते हैं? कोई ऐसी बात, कोई ऐसा कलिमा, कोई ऐसा लफ्ज, कोई ऐसा हरफ जिसमें तौहीन का लफ्ज पाया जाता हो, तौहीन का शायबा हो, नबी की जात के बारे में कहना नबी की तौहीन है, और तू नबी की तरफ जिल्लत की निस्बत कर रहा है, तुझसे बड़ा जलील इस रुए जमीन पे कोई नहीं है। जो नबी की तरफ जिल्लत की निस्बत करे, उससे बड़ा जलील है कोई नहीं है। जलील खुद है, और जिल्लतों की निस्बत सारी कायनात से इज्जत में बुलंदो बाला नबी जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ करते हैं। ओ अदब सीखना है, आ मोमिनों का रास्ता देख। कहता था मोमिनों का रास्ता कौन सा है? हजरत अब्बास से किसी ने पूछा, अब्बास तुम बड़े हो या रसूलुल्लाह बड़े हैं? हालांकि हजरत अब्बास नबी के चचा थे, रिश्ते में चचा लगते हैं, उम्र में बड़े हैं। कहने लगे अगर कहूं मैं बड़ा हूं ईमान जाता है। कहा लोगों सुन लो, उम्र में तो मैं बड़ा हूं, लेकिन इज्जत एहतराम और वकार में मेरे नबी बड़े हैं। अल्लाह अकबर। ये है अदब, ये है मोमिनों का रास्ता, जो तुझे ढूंढने से नहीं मिलता, अहले हदीसों से जो तुझे बताएंगे मोमिनों का रास्ता कौन सा है, उसका तज़किरा तुझे समझाएंगे। आइए एक दो हवाले और रख के अपनी बात को खत्म करता हूं। यह किताब आईना अहले सुन्नत है। ये एक देवबंदी आलिम दीन ने किताब लिखी, रजा खानी मजहब, बरेलवियों के ऊपर एतराजात किए, उसका जवाब लिखा बरेलवी आलम अबुल कलीम मोहम्मद सिद्दीक ने, और ये किताब लिखी गई डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ जलाली, जो आजकल तौहीद के ठेकेदार बने हुए हैं, फैलाते शिरक हैं, शिरक की मशीन गन्ने कसी हुई, दावा तौहीद का करते हैं, दावा तौहीद का, फैलाते शिरक है। सारी तकरीरें सुन लो, अल्लाह की तौहीद के मुकाबले में दलाइल पेश करेंगे, तौहीद का रद्द करेंगे, शिरक की हमायत में दलाइल का दिफा करेंगे। ये उनकी किताबें हैं। उसकी फरमाइश पर मोहम्मद सिद्दीक फानी साहब ने आईना अहले सुन्नत लिखी। इस किताब के अंदर क्या फरमाते हैं, गौर कीजिए, हैरान रह जाइए। आपने सुना होगा अपने उलमा से भी और अहले हदीस उलमा से भी, क्या कल क़यामत के दिन जब मैदान महशर लगेगा, सारी दुनिया के लोग अल्लाह के दरबार में खड़े हुए होंगे और अल्लाह अपनी पिंडली को नंगा करेंगे,
کشف ساق فرمائیں گے، اللہ کی پنڈلی کو ننگا دیکھ کر نور کی شعائیں اور کرنیں ایسی پھوٹیں گی، اہل ایمان اللہ کے حضور سجدے میں گر جائیں گے۔ یہ بات امام الانبیاء، کائنات کے سب سے سچے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے بیان فرمائی۔ تیری کتاب کا مصنف کیا کہتا ہے؟ کہتے ہیں امام احمد رضا خان بریلوی فرماتے ہیں، اے غوث پاک، قیامت کے دن آپ کے قدم پاک کی تجلی کو دیکھ کر بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ تجلی الہی ہے سجدے میں گر پڑے اور دہشت زدہ ہو گئے، حالانکہ یہ تجلی الہی نہ تھی بلکہ غوث الثقلین کے نور کا کرشمہ تھا۔ استغفر اللہ۔ اور نبی کی بات کو جھٹلایا کہ نہیں، نبی نے کہا اللہ کشف ساق فرمائیں گے۔ یہ کہتا ہے غوث سید الثقلین پیر عبد القادر جیلانی کی پنڈلی کے نور کا کرشمہ ہوگا۔ استغفر اللہ۔ یہ کتاب دیوان محمدی، جی دیوان محمدی، ایک آدھ حوالہ اس کا آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آئینہ آپ کے سامنے آ جائے۔ اس کتاب میں کیا لکھتے ہیں؟ یہ محمد یار خان، یہ محمد یار، خواجہ محمد یار فریدی اس کتاب کے مصنف ہیں۔ انہوں نے اس کتاب کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام، انبیاء کرام، صحابہ کرام اور اللہ تعالیٰ کی توہین کی حدیں پھلانگ دی اور کہتے ہیں، ایک حوالہ آپ کے سامنے صرف رکھوں گا، خرام ناز میں آیا تو دیکھا اور پہچانا محمد مصطفیٰ یعنی خدا مٹھن کی گلیوں میں۔ کوٹ مٹھن کا نام تو سنا ہوگا۔ کہتے ہیں کوٹ مٹھن کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا بن کے آئے ہیں۔ پھر کہتے ہیں خدا کو ہم نے دیکھا ہے، خدا کو ہم نے دیکھا ہے سدا مٹھن کی گلیوں میں، خدا بے پردہ ہے جلوہ نما مٹھن کی گلیوں میں۔ آگے کہتا ہے فرید پاک کی صورت میں بے صورت کا جلوہ ہے، تو بے رنگی میں آ صورت مٹھا مٹھن کی گلیوں میں۔ احد احمد ہے، احد کون ہے؟ اللہ، قل هو اللہ احد، کہا احد احمد ہے، لیکن میم کے پردے میں پہن کر یا کا پردہ فرد ہے مٹھن کی گلیوں میں۔ وہی جلوہ جو فاراں پہ ہوا احمد کی صورت میں، اسی جلوہ کو پھر عریاں کیا مٹھن کی گلیوں میں۔ استغفر اللہ، العیاذ باللہ۔ اللہ سے دعا ہے اللہ خالق کائنات مالک ارض و سما ہمیں کتاب و سنت کو سمجھنے کی، سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ موضوع تو ابھی اور بھی طویل تھا، میں یہ بتانا چاہتا تھا کہ جس طرح کہہ رہے تھے اہل حدیث تو 150 سال پہلے کے ہیں، میں دلائل اکٹھے کر کے لایا تھا، لکھ کر لایا تھا کہ ہر صدی کے اندر نبی علیہ السلام کے دور سے لے کر آج تک صحابہ کرام موجود تھے۔ نبی علیہ السلام کے ایک صحابی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شاگردوں کو مبارک دیتے ہیں اور ساتھ کہتے ہیں ہمارے نائب تم ہو، ہمارے خلیفہ تم ہو اور ہمارے بعد تم ہی اہل حدیث ہو۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے 73 فرقوں والی حدیث کی تفسیر کے اندر لکھا، لوگوں سن لو، اگر اس ملت واحدہ سے مراد اہل حدیث نہیں تو امام اہل سنہ امام احمد بن حنبل کو کوئی پتہ نہیں، اس ملت واحدہ سے طائفہ منصورہ سے اور کون مراد ہیں۔ لوگ نفرتیں پھیلاتے رہے جھوٹ کے طوفانوں سے، ہم ہر دل عزیز ہوئے پیاروں کی طرح، دنیا نے بارہا ہمیں مٹانا چاہا، ہم چمکتے رہے شب میں ستاروں کی طرح، یار زندہ صحبت باقی، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ اب جس کا دل چاہے وہ پائے روشنی، ہم نے تو سینہ جلا کے سر عام رکھ دیا ہے، وما علینا الا البلاغ۔